काशिफा, ये क्या कर रही हैं आप? तबीयत तो ठीक है आपकी? इलियासिफ, मैं योगा कर रही हूँ। योगा कर रही हैं? आपको पता है मसीह अकीदे में योगे का कोई तसव्वुर नहीं है और हमें इसको करने की इजाज़त भी नहीं है। अच्छा, मुझे तो इस बात का पता नहीं था इलियासिफ। तो आप योगा क्यों कर रही हैं? मैंने तो शाम को अपनी एक सहेली के साथ खुदावंद का कलाम पेश करने जाना था, तो मैं उसका नज़रिया दुनिया मालूम करने की कोशिश कर रही थी योगा करके। योगा करके नज़रिया दुनिया मालूम करने के लिए फिर आपको हम इसके लिए योगा करने की ज़रूरत तो नहीं है। तो फिर कैसे करेंगे इलियासिफ? काशिफा, इसके लिए हम कोई ना कोई केस स्टडी पकड़ सकते हैं, केस स्टडी कर सकते हैं, उनके नज़रिए दुनिया देख सकते हैं किसी ख़ास जमात का, और फिर देख सकते हैं कि उनको क्या रुकावटें हैं खुदा उनके कलाम को कबूल करने पर, और उनको रुकावटों को हम कैसे दूर कर सकते हैं। बस ये करने की ज़रूरत है। तो क्या ये केस स्टडी हमारी हेल्प कर सकती है इसमें? बिल्कुल। और आपको याद है कुछ अर्सा पहले हमने एक केस स्टडी को पढ़ा था, उसी ख़ानदान और उस लड़के के बारे में जो मशरक़ी जनूबी एशिया में रहने वाले थे। उस केस स्टडी को दोबारा खोलते हैं, पढ़ते हैं और उससे हम सीखते हैं। हाँ, तो इलियासिफ आप फिर मेरी मदद करें इसको समझने थोड़ी में। देर के लिए हम ज़रूर इस पर गौर करते हैं। आपको याद है कि ये जो ख़ानदान था और ये लड़का जो था, ये जनूबी एशिया में मशरक़ी जनूबी एशिया में रहते थे, और ये एक फल फरोश का बेटा था। ये लड़का जो था ये इस फल फरोश का दूसरा बेटा था, और हम देखते हैं कि इसने अपने बेटे को राहब बनने के लिए राहब खाने भेज दिया, यानी कि मॉनेस्ट्री में भेज दिया था मॉन्क बनने के लिए। और ये वहाँ पर तकरीबन कुछ अरसा रहा, और फिर उसके बाप ने कुछ अरसे के बाद उसे वापस बुला लिया। उनके ख़ानदान में होता ये था कि हर लड़के को अपने ख़ानदान में से ये मकामी जो थे ये राहब बनने के लिए राहब खाना भेजा करते थे, और वो ये समझते थे कि जब ये लड़का कुछ देर राहब खाने में रह कर आता है तो ये उससे अपने लिए सवाब कमाते हैं, और उस सवाब कमाने से ये अगले जन्म में बेहतर ज़िंदगी हासिल कर लेते हैं। इलियासिफ, मुझे ये भी याद है कि इस कहानी में जब हमने इस केस स्टडी को किया था तो इस लड़के की जो दादी थी वो फौत हो गई, तो उसके बाप ने बहुत ज़्यादा पैसा उसकी सारी रस्म व रवाज पर, रसूमात पर खर्चा किया था, इसलिए ताकि वो नए जन्म में उसे एक अच्छी ज़िंदगी मिल सके। और हमने देखा था कि जैसे आपने बताया कि उसकी दादी जो थी वो इन सारी इसके मरने के ऊपर ये सारी रसूमात की गई, और इनका मानना ये था, इस ख़ानदान का मानना ये था, और उनकी कम्युनिटी का भी मानना ये था कि अगर अच्छे कर्म होंगे तो अच्छा जन्म मिलेगा, और अगर बुरे कर्म होंगे तो बुरा जन्म मिलेगा। ये उनका एक अकीदा था। और इसी अकीदे के ऊपर उसकी माँ जो थी वो क्या किया करती थी कि हर सुबह बहुत सारे जो राहब थे उनको जाके चावल खिलाया करती थी, और वो इसलिए खिलाती थी कि वो जो राहब हैं वो अपना सवाब भी जो है वो उसकी तरफ मुंतकिल कर दें, उसकी तरफ जो है वो उसे खाते में लिख दें, और उससे उसका जन्म जो है वो बेहतर होगा आने वाली ज़िंदगी में। अच्छा। और मुझे याद है इलियासिफ कि उसका जो बाप था वो अपने बाप दादा की रसूमात को बड़ी दयानतदारी के साथ पूरा करता था ताकि उनकी रूहों को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। और उसके अलावा भी मुझे याद है कि हमने पढ़ा था कि वो सारे कारोबार के लिए अपने जो थे वो नफ़े नुकसान में बहुत ही ज़्यादा तोहम परस्त थे ना, और उस मुल्क में कुछ ऐसे लोग भी थे जो देवी और देवताओं की पूजा करते थे। बल्कि ये ख़ानदान भी ऐसे ही था जो देवी और देवताओं की पूजा किया करते थे, और इनके मुताबिक खुदा की वहदियत का कोई तसव्वुर नहीं था। ये एक खुदा को नहीं मानते थे, क्योंकि ये बहुत सारे देवियों को और देवताओं को मानते थे। और ये लड़का जो था ये इसके साथ साथ बदरूहों से बहुत डरता था, क्योंकि इनका अकीदा ये था, उनकी समझ ये थी कि ये जो बदरूहें हैं अगर वो किसी तौर पर भी इस ख़ानदान से या उस लड़के से रंजीदा हो जाएंगी तो वो उन्हें भारी से भारी नुकसान पहुँचा सकती हैं। तो इलियासिफ, अब जबकि हमने इस लड़के के मुतालिक सारी की सारी मालूमात हासिल कर ली हैं, तो अब उन रुकावटों को कैसे मालूम करें जो कलाम सुनाने में पेश आ सकती हैं? देखिए, जैसे मैंने पहले बताया था कि जब हम इस केस स्टडी को कर रहे हैं तो पहले तो हम उनकी जो ज़िंदगी है, उनके नज़रिया दुनिया है उसको मालूम करते हैं। ठीक है। तो उस नज़रिए दुनिया में हमने सिर्फ अभी उसके ख़ानदान की बात की, लेकिन इसमें हम ये भी कर सकते हैं कि उनका सियासी रुझान क्या है, उनका रहन सहन क्या है, उनके तरीक़ेकार कैसे हैं, किस तरह रहते हैं, उनके माशी ज़राए क्या हैं, इन सारी चीज़ों को भी हम सोच और विचार इन पर कर सकते हैं। जब इस सारी स्टडी को आप कर लेते हैं तो फिर आपके सामने कलाम सुनाने में जो उन्हें रुकावटें हैं उनको आप दरियाफ्त कर सकते हैं। जैसे मैं आपको मिसाल देना चाहूँगा, ये लड़का जो था ये ख़ानदान जो था ये अपने लिए ख़ुद सवाब कमाना चाहता था, अपने अच्छे कामों से, अपनी अच्छाई से जो है वो अपने लिए नई ज़िंदगी का ख़ुद बंदोबस्त करने की कोशिश करते हैं। फिर इनके सामने खुदाए वहदियत का जो है वो कोई तसव्वुर नहीं था। ये बहुत सारे देवताओं को और देवियों को मानते थे। फिर हमने देखा था कि ये लड़का जो है और उसका ख़ानदान जो है ये तोहम परस्ती करते थे, और ये समझते थे कि कारोबार में नफ़ा और नुकसान जो है उनमें इन चीज़ों को इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर एक और चीज़ हम ये देखते हैं कि लड़का बदरूहों से बहुत डरता था,
اور اسی لیے وہ کسی طور پر بھی انہیں رنجیدہ نہیں کرنا چاہتا تھا. تو الیاسف اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم ایک ایسے شخص کو کس طرح خداوند کا کلام سنائیں جس کے پاس خداوند کو کلام کو سننے کے لیے اتنی رکاوٹیں ہیں. دیکھیں جیسے ہم نے ان کا نظریہ دنیا معلوم کر لیا, ان کے طور طریقے معلوم کر لیے, ان کا رہن سہن معلوم کر لیا, ان کے معاشی ذرائع معلوم کر لیے, پھر ہم نے دیکھا کہ رکاوٹیں کیا ہیں ان کو کلام سننے میں, اور اس کے بعد آپ کلام کی سچائیوں کو لیں اور ان سے کلام کی سچائیوں سے ایک پل تعمیر کریں جو یہ مدد کرے کہ خداوند کی انجیل کا پیغام جو ہے وہ ان تک بہتر طور پر پہنچ سکے, مؤثر طور پر پہنچ سکے اور وہ کلام کو قبول کر سکیں. میں اس کو اس طرح ہی آپ کو مثال دینا چاہوں گا کہ جب اس خاندان یا اس لڑکے کے ساتھ میں کلام شیئر کروں یا کلام سناؤں انہیں, تو میں انہیں پیدائش سے شروع کروں گا جہاں پر خدا کی وحدیت پر زور دیا گیا ہے, خدا کے خالق ہونے پر زور دیا گیا ہے, خدا کی قدرت, اس کی عظمت, اس کی قوت پر زور دیا گیا ہے. اور اس سے میں ظاہر ان کو سکھاؤں گا کہ یہ خدا واحد ہی ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے. پھر میں آگے چل کے ہم دیکھتے ہیں کہ کیونکہ یہ اپنے لیے خود ثواب کمانے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ میں خود جو ہے وہ اپنے لیے بہتر جنم حاصل کر پاؤں, تو انہیں بتایا جا سکتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہی ایک واحد وسیلہ ہے جو کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دے سکتے ہیں, جنہوں نے دیا ہے, اور انہی کے وسیلے سے ہم بہتر زندگی یا ابدی زندگی جو حاصل کر سکتے ہیں, اور کوئی وسیلہ نہیں ہے. الیاسف اس کے علاوہ اور بھی میں سوچتی ہوں ایک بات کہ یہ لوگ بدروحوں سے ڈرتے تھے, تو انہیں یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے نام میں بدروہیں بھاگ جاتی ہیں. یہ لوگ بدروحوں سے ڈرتے ہیں لیکن بدروہیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے ڈرتی ہیں اور بھاگ جاتی ہیں. جی, ڈرتی اور کانپتی ہیں. اور میرے خیال میں یہاں پر جیسے آپ نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح کو اس حوالے سے انٹروڈیوس کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح کی قوت, اس کے نام کی جو طاقت ہے, اس کے نام میں جو اختیار ہے, اس سے ہم انہیں یاد دلا سکتے ہیں کہ یہ خداوند کا نام ہے جو ان ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ حاوی آ سکتا ہے. آپ نے غور کیا کہ میں نے یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب اور 16ویں آیت سے اپنی بات کا آغاز نہیں کیا. عام طور پر جب آپ کسی کو انجیل سناتے ہیں تو خدا کی محبت اور اس کے بیٹے کے حوالے سے بات کرتے ہیں, لیکن اس خاندان کے لیے اور اس کمیونٹی کے لیے شاید میں ایسا نہ کروں, کیونکہ میں انہیں خدا کے واحد ہونے پر زور ڈالوں گا تاکہ انہیں پتہ چلے کہ خدا ایک ہے. اس سے ان کا کانسیپٹ جو ہے وہ غلط نہ ہو. اور اس طرح یہ ساری باتیں جو ہیں ان سے آپ ایک پل تعمیر کر سکتے ہیں خدا کے کلام سے تاکہ وہ اس کو بہتر طور پر سمجھ سکیں. تھینک یو الیاسف. واقعی میں مجھے یہ کیس اسٹڈی بہت ہیلپ کرے گی کیونکہ میری جو سہیلی جس کے ساتھ میں نے خداوند کا کلام سنانا ہے وہ بھی ایک غیر مسیحی ہے, اور آپ نے مجھے بہت اچھی طرح سے سمجھا دیا ہے, اور میرا خیال ہے کہ میں اسے مؤثر طور پر خداوند کا کلام سکھا سکوں گی. اور میں چاہتی ہوں کہ جو کچھ آج میں نے سیکھا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے کیا پڑھا ہے. ہاں, لیکن آپ کوشش کیجیے گا کہ آج ہی جا کے اس کے ساتھ کلام میں آج ہی شام کو سے ملوں گی. جن کے ساتھ آپ کلام کو پیش کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ ایک تعلق قائم کریں, ناظرین کے نظریہ دنیا کو معلوم کریں اور ان کے نظریہ دنیا میں ایسی رکاوٹوں کو دریافت کریں جو انہیں انجیل قبول کرنے میں آ سکتی ہیں. رکاوٹوں کو دریافت کرنے کے بعد کلام مقدس کی سچائی سے ایسے پل تعمیر کریں جو کلام کو قبول کرنے اور خداوند پر ایمان لانے کا وسیلہ بن سکیں. کاشفہ, اس سے پہلے کہ آپ عائشہ کے پاس آج شام کو جائیں اور اس کے خاندان سے اور اس سے بات کریں, تو کیوں نہ ہم پہلے خداوند کے پاس آئیں اور خداوند سے مدد مانگیں. ضرور. آئیے ہم دعا کریں. خداوندہ تیرا شکر ہو, تیرے نام کی تعریف ہے. خداوند, میں کاشفہ کے لیے دعا کرتا ہوں جب وہ شام کو عائشہ اور اس کے خاندان کے پاس جاتی ہیں اور تیرے کلام میں سے خداوند ان کے ساتھ بات کرتی ہیں, تو اس کے ہونٹوں کا, اس کی سوچ کا ذمہ لے اور اپنے روح القدس کے وسیلے سے خداوند ان کی زندگی میں تبدیلی لے کے آ. تیرا شکر ہو کہ تو ایسا کرنے پر قادر ہے, مسیح یسوع کے وسیلے سے. آشا تو نہیں مجھے لگ رہا ہے آشا ہی آ گئی.